नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि गद्दार मिल्लत मीर जाफर का पड़पोता पाकिस्तान का बाकायदा पहला सदर बना और फिर पाकिस्तान का चौथा गवर्नर जनरल भी रहा, और इन्होंने अपने 3 साला दौरे इक़्तिदार में पाकिस्तान के 5 वज़राए आज़म बदल डाले, और फिर जिन्होंने पाकिस्तान का पहला बाकायदा आइन बनाया था चौधरी मोहम्मद अली, इन्होंने उनको भी आइन बनाने के बाद उसी आइन के तहत ये सदर बने, और फिर इन्होंने आइन बनाने वाले की छुट्टी कर दी। और पाकिस्तान में बाकायदा पहला मार्शल लॉ किसी फ़ौजी जर्नेल ने नहीं लगाया था, बल्कि पहला मार्शल लॉ पाकिस्तान के सिविल सदर सिकंदर मिर्ज़ा ने लगाया था। जी हाँ, सिकंदर मिर्ज़ा नाजरीन पाकिस्तान के पहले वज़ीर दिफा रहे, और 1947 से लेकर 1954 तक ये पाकिस्तान के वज़ीर दिफा रहे, और उस दौरान भी ये साजिशों का मंबा थे। लियाकत अली ख़ान के ख़िलाफ़ साजिशें हों या उसके ख़िलाफ़ ख्वाजा नाज़मुद्दीन के ख़िलाफ़ साजिशें हों, नाजरीन ये पाकिस्तान में, क्योंकि ये है कि वज़ीर दिफा के बाद ये चाहते थे कि मैं पाकिस्तान का गवर्नर जनरल बनूं, और साजिशों के ज़रिए ये पाकिस्तान के चौथे गवर्नर जनरल बने 1955 में। 1955 से 1956 तक ये पाकिस्तान के चौथे गवर्नर जनरल रहे, और इन्होंने मोहम्मद अली बोगरा की हुकूमत का ख़ात्मा किया। उसके बाद नाजरीन जिन्होंने पाकिस्तान का पहला 1956 का आइन तैयार किया, इन्होंने चौधरी रहमत अली की हुकूमत को भी फारिग किया, और फिर ये प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बाकायदा पहले सदर बन गए। और उसके बाद नाजरीन इन्होंने हुसैन शहीद सरवर्दी को लाए। हुसैन शहीद सरवर्दी ने जब अपनी पॉलिसियाँ तश्कील देनी शुरू की तो इन्होंने उनको भी फारिग कर दिया, और उसके बाद ये इब्राहिम इस्माइल चंद्रीगर को लेकर आए। इब्राहिम इस्माइल चंद्रीगर की हुकूमत सिर्फ 2 माह रही, क्योंकि जब उन्होंने भी अपनी पॉलिसियाँ यानी उन्होंने भी ताकत के ज़ोर पर फैसले करने शुरू किए तो इन्होंने उनको भी बर्खास्त कर दिया। और उसके बाद ये मलिक फ़िरोज़ ख़ान नून, जिन्होंने आज गवादर जैसा शहर और इतनी बड़ी बंदरगाह जिसकी वजह से सी पैक और पूरी दुनिया में यानी आलमी कुव्वतें हमारी तरफ मुतवज्जो हैं, ये गवादर की बंदरगाह को पाकिस्तान लाने का जो सेहरा है वो मलिक फ़िरोज़ ख़ान नून है, क्योंकि उन्होंने ओमान की सल्तनत के साथ ओमान के साथ कामयाब मज़ाकरात किए, बरतानिया को कैल किया और गवादर को बाकायदा पाकिस्तान का हिस्सा बनाया। इन्होंने उनकी हुकूमत को भी चलता कर दिया। और नाजरीन इन्होंने फिर, क्योंकि ये चाहते थे कि नए आइन के बाद मैं पाकिस्तान का सदर देर तक रहूं, तो इन्होंने अपने मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए उस वक्त, क्योंकि सदर जो अयूब खान थे वो आर्मी चीफ थे और वो रिटायर होने वाले थे, तो इन्होंने बाकायदा उसको इक़्तिदार के ऐवानों में घसीट कर लाए, और इन्होंने उनको कहा कि आप मेरे साथ हुकूमत में रहेंगे। और उसकी बदौलत इन्होंने पाकिस्तान में पहला नाजरीन जो मार्शल लॉ है अक्टूबर 1958 में इन्होंने मार्शल लॉ लगाया, और अयूब खान को चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बनाया। और उसी अयूब खान ने नाजरीन फिर इनको बरतरफ किया, और न सिर्फ बरतरफ किया बल्कि इनको जलावतन भी कर दिया। तो नाजरीन ये जलावतन होने के बाद ये लंदन चले गए थे, बल्कि ये इन्होंने इंतहाई अबतरी और इंतहाई बेबसी की ज़िंदगी गुजारी। नाजरीन इनका ताल्लुक़ बंगाल से था, और ये 1899 को मुर्शिदाबाद बंगाल में पैदा हुए थे, और ये नवाब सिराजुद्दौला की हुकूमत को गिराने के लिए इनके जो मीर जाफ़र थे ये उनके पड़पोता थे। मीर जाफ़र ने बंगाल में जब अंग्रेज़ अपनी हुकूमत कायम नहीं कर पा रहे थे, वो क्योंकि कब्ज़े के उस पे मुसलमानों के उसके बंगाल पर कब्ज़ा करने के लिए उनकी राह में सबसे बड़ी रुकावट नवाब सिराजुद्दौला थे। तो नवाब सिराजुद्दौला की हुकूमत को गिराने के लिए उन्होंने मीर जाफ़र को लालच दिया कि आपको हुक्मरान बंगाल का बनाएंगे। तो उसके बाद मीर जाफ़र ने गद्दारी की, और उसके बाद ये है कि गद्दारी के सिले में नवाब सिराजुद्दौला को हटाकर फिर मीर जाफ़र को हुक्मरान बनाया गया था, और उसी की नस्ल से पाकिस्तान के पहले सदर सिकंदर मिर्ज़ा उसी की नस्ल से थे, और वो पाकिस्तान के गवर्नर जनरल भी रहे, पाकिस्तान के पहले
صدر بھی رہے اور پھر پاکستان کے 5 وزرائے اعظم کو. ناظرین، اسی کی وجہ سے نہرو نے کہا تھا کہ اتنی دیر میں دھوتی نہیں بدلتا جتنی دیر میں پاکستان میں وزیر اعظم تبدیل ہو جاتا ہے. اور انہوں نے 1955 میں سب سے پہلے محمد علی بوگرا کو ہٹایا تھا. اس کے بعد انہوں نے چودھری محمد علی کو یعنی کہ محمد علی بوگرا کو ہٹا کر پھر چودھری محمد علی جنہوں نے 1956 کا آئین تشکیل دیا تھا ان کو ہٹایا. پھر حسین شہید سروردی کو ہٹایا. پھر ابراہیم اسماعیل چندریکر کو ہٹایا. اس کے بعد ملک فیروز خان نون جو گوادر کا جن کو کریڈٹ جاتا ہے انہی کو ہٹایا. اور پھر ناظرین، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایوب خان نے جو طویل عرصہ تک پاکستان میں اقتدار کیا وہ 1958 میں ریٹائر ہونے والے تھے. انہی کو آرمی چیف کو ان کو یعنی کہ پہلا چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر انہوں نے بنایا، اس کو اقتدار میں لائے، جس کے بعد وہ 1969 تک پاکستان کے سیاہ و سفید کے مالک رہے. یعنی اس مارشل لا کے بھی ذمہ دار یہی تھے. اور کہا جاتا ہے کہ ہمیشہ آرمی جرنیل ہی مارشل لا لگاتے ہیں، لیکن پاکستان کا پہلا مارشل لا انہوں نے لگایا تھا. ان کو سکندر مرزا نے لگایا تھا. تو اسی طرح ناظرین، یہ پاکستان کے یعنی کہ قیام پاکستان سے پہلے سکندر مرزا برٹش آرمی میں تھے، میجر جنرل تک کے عہدے میں رہے، لیکن قیام پاکستان کے بعد یہ پاکستان کے وزیر دفاع بن گئے اور یہ باقاعدہ پاکستان میں یعنی کہ یہ 1947 سے 1954 تک وزیر دفاع رہے. اور انہی کی سازشوں کے بدولت ہمارے ابتدائی عرصے میں کوئی حکومت مضبوط نہیں تھی، بلکہ لیاقت علی خان کی حکومت ہو، خواجہ ناظم الدین کی حکومت ہو یا گورنر غلام محمد کا ایرا ہو، یہ ساری سازشوں کا منبع یہی ہوتے تھے. یہ ایسی پالیسیاں تشکیل دیتے تھے یا ایسے اپنے مرضی کے بیوروکریٹ لگاتے تھے جو حکومت کی ناکامی کا باعث ہوتے تھے. ناظرین، اور پھر یہ ہے کہ یہ اس خاندان سے جس نے ہمیشہ ملت کو نقصان پہنچایا. اور انہوں نے بھی ناظرین، بلکہ یہ جب ان کو ایوب خان نے برطرف کیا، یہ جلا وطن ہو کے چلے گئے، تو یہ ناظرین لندن میں انہوں نے باقاعدہ پاکستانی شہریت بھی چھوڑ دی تھی اور وہاں پر یہ ویٹر رہے. اور پھر 1969 میں یہ انتہائی قسم پرسی کی حالت میں ان کی وفات ہوئی. اور ان کو کہا جاتا ہے کہ بعض ذرائع یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کی میت کو پاکستان کے اس وقت کے حکمرانوں نے قبول نہیں کیا تھا، جس کی وجہ سے اس کو 1969 میں تہران میں یعنی ایران میں اس کو دفنایا گیا تھا. ناظرین، سکندر مرزا پر آج کا تاریخ نامہ، یقیناً یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. میں ہوں عبدالرؤف روفی اور آپ دیکھ رہے تھے تاریخ نامہ. بہت شکریہ. تھینک یو. اللہ حافظ.